जिस शख्स का नाम आमाल उसके सीधे हाथ में दे दिया जाएगा, वो खुशी के मारे लोगों से कहेगा, लो मेरा नाम आमाल पढ़ो, मुझे तो कामिल यकीन था कि मेरा हिसाब मुझको मिलना है। बस वो तो दिल पसंद जिंदगी में होगा, बुलंदो बाला जन्नत में जिसके खोशे पड़े होंगे। उनसे कहा जाएगा, मजे से खाओ पियो अपने उन अमाल के बदले में जो कुछ तुम रहती दुनिया तक करते थे। पर जिस शख्स का नाम आमाल उसके बाएं हाथ में दे दिया जाएगा, तो वो अफसोस के मारे कहेगा कि काश कि आज मेरा हिसाब ना लिया जाता, ना मैं जानता कि मेरा हिसाब क्या है। आज मौत मेरा खातिमा कर दी होती, मेरे माल ने भी मुझे कुछ भी फायदा ना दिया, मेरा गलबा भी मुझसे चाहता रहा। फरिश्तों से कहा जाएगा, इस मुजरिम को पकड़ लो, इसे तौफ पहना दो, इसे ऐसी जंजीरों में बंद दो जिसकी पैमाइश 70 हाथ है, इसे ले जाकर जहन्नुम में फेंक दो, इसलिए कि ये अल्लाह अज़मत वाले पर ईमान नहीं रखता था, मिस्कीनों को खाना खिलाने की तरगीब नहीं देता था। आज इसका कोई दोस्त नहीं होगा, आज इसकी ग़िज़ा सिवाय पीप के कुछ भी नहीं होगी, जिन्हें खताकारों के सिवा कोई नहीं खाएगा। मेरे माँ और बहनों, फिक्र आखिरत का सिलसिला जारी है। फिक्र आखिरत से ताल्लुक रखने वाली चीजें जो मैं आपके सामने बयान की हूँ, रोज़े महशर में अल्लाह ताला तमाम लोगों को इकट्ठा करेंगे, उनका हिसाब किताब लेंगे, मीज़ान में लोगों के नाम आमाल को तोलेंगे। इसके बाद हर नबी को एक हौज़े कौसर अता किया जाएगा। हौज़े कौसर से तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम अपने उम्मतियों को पानी पिलाएंगे। मैदान हश्र में अल्लाह ताला हर नबी को एक हौज़े कौसर अता करेंगे, जिसका पानी जन्नत की नहर कौसर से आ रहा होगा। कौसर का पानी दूध से ज्यादा सफेद, शहद से ज्यादा मीठा, कस्तूरी से ज्यादा खुशबूदार होगा। जो भी एक मर्तबा वो पानी पिएगा फिर उसे प्यास नहीं होगी। हर ईमानदार उम्मतियों को अपने अपने नबी पानी पिलाएंगे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी अल्लाह ताला ने वादा किया है, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमने आपको कौसर अता करेंगे। सूरह कौसर आयत नंबर 1, इन्ना आतैनाकल कौसर, यकीनन ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमने आपको कौसर अता की है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हौज़े कौसर से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम उम्मतियों को पानी पिलाएंगे, जिसके बर्तनों की तादाद सितारों जैसी होगी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत से 4 किस्म के लोग महरूम कर दिए जाएंगे। काफिर लोग, मुशरिक लोग, मुर्तद लोग, मुनाफिकीन लोग, 4 किस्म के लोग नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हौज़े कौसर से महरूम कर दिए जाएंगे। मेरे माँ और बहनों, हौज़े कौसर का पानी पीने के बाद, हिसाब किताब के बाद, मीज़ान के बाद अल्लाह ताला हर शख्स को पुल सिरात के ऊपर से गुजारेंगे। हर शख्स को, चाहे वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हो या कोई भी आम शख्स हो, हर शख्स को अल्लाह ताला पुल सिरात के ऊपर से गुजारेंगे। सिरात के माने लुगत में अगर हम देखें तो इसके माने होते हैं वासे रास्ता। अगर हम इस्तिलाही माने देखेंगे तो आते हैं जन्नत तक पहुंचने के लिए जहन्नुम की पुष्ट के ऊपर से बनाया हुआ रास्ता। हर शख्स को पुल सिरात के ऊपर से गुजरना है, ये चीज हक है। अल्लाह ताला इस बारे में इरशाद फरमाते हैं सूरह मरियम सूरह नंबर 19 आयत नंबर 71 तक 72, व इम्मिकुम इल्ला वारिदुहा काना अला रब्बिका हतमम मक़दिया, तुम में से हर शख्स यहाँ यानी आतिश जहन्नुम पर वारिद होने वाला है, ये तेरे परवरदिगार के ज़म्मे ख़त्ई फैसल शुदा अमर है। पर हम परहेज़गारों को तो बचा लेंगे, नाफरमानों को उसी में घुटनों के बल गिरता हुआ छोड़ देंगे। पुल सिरात के ऊपर से गुजरने के लिए मेरे माँ और बहनों, हम ये नहीं समझेंगे यहाँ पर बैठ के कि किसी और को गुजरना है, बल्कि यहाँ पर जितने भी खवातीन बैठे हैं, यहाँ पर जितने भी लड़कियां बैठे हैं, क़यामत तक जितने आने वाले हैं, तमाम लोगों को पुल सिरात के ऊपर से गुजरना होगा। पुल सिरात के ऊपर अल्लाह ताला अहले जन्नत को नूर अता फरमाएंगे। इस बारे में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं सूरह नंबर 57 आयत नंबर 12, यौम तरल मुमिनीना वल मुमिनाति यसआ नूरुहुम बैना ऐदीहिम व बिअयमानिहिम बुशराकुमुल यौम जन्नातुन तजरी मिन तहतिहल अनहार। उस दिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप मोमिन मर्दों और औरतों को देखेंगे कि उनका नूर उनके दाएं दाएं बाएं बाएं दौड़ रहा। उनसे कहा जाएगा कि आज तुम्हारे लिए जन्नतों की खबरी है जिनके नीचे से नहरें जारी। पुल सिरात के ऊपर से आसानी से गुजरने के लिए अहले ईमान रब से दुआ करेंगे, रब्बना अतमिम लना नूरना वग़फिर लना इन्नका अला कुल्ली शैइन क़दीर।
اے پروردگار ہمارے نور کو باقی رکھنا جب تک کہ ہم پل صراط کے اوپر سے نہ گزر جائے، بس ہمیں بخش دے، بے شک تو حج۔ پل صراط کی باریکی کے بارے میں رسول اللہ فرماتے ہیں کہ پل صراط بال سے زیادہ باریک، تلوار سے زیادہ۔ پل صراط کے اوپر بڑے بڑے کونڈے لگے ہوں گے جو لوگوں کو ان کے اعمال کے مطابق کھینچ کھینچ کر تمام لوگوں کو پل صراط کے اوپر سے گزارا جائے گا۔ پل صراط کے اوپر سے گزرنے کے لیے لوگوں کو ان کے اعمال کے مطابق نور عطا کیا جائے گا، جس کی روشنی میں پل صراط کے اوپر سے کچھ لوگ بجلی کی طرح گزریں گے، کچھ لوگ پرندوں کی طرح گزریں گے، جانوروں جیسا گزریں گے، کچھ لوگ اونٹوں کے مانند گزریں گے، کچھ لوگ تیز رفتار گھوڑوں کی طرح گزریں گے، بعض لوگ عام رفتار پیدل کی طرح۔ میرے ماں اور بہنوں، سب سے پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پل صراط کو عبور کرے، اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت محمدیہ پل صراط کو عبور کرے گی۔ پل صراط عبور کر کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کے حق میں دعا کرتے ہوں گے، ربی سلم، اے پروردگار میری امت کو سلامت رکھنا، اے میرے پروردگار میری۔ پل صراط عبور کر کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جنت کے دروازے پر دستک دیں گے۔ دربان کہیں گا تم کون ہو؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہیں گے میں جناب نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہوں۔ تو دربان کہیں گا نبی صلی اللہ علیہ وسلم مجھے حکم دیا گیا ہے کہ آپ سے پہلے کسی کے لیے جنت کا دروازہ نہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے جنت کا دروازہ کھول دیا جاتا ہے۔ سب سے پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت پل صراط عبور کر کے جنت تک پہنچ جائے گی تو جنت کے دربان ان کے استقبال کے لیے آ جائیں گے، کہیں گے اے اہل جنت تم پاکیزہ رہو، تم سلامتی ہو، تم ہمیشہ ہمیشہ کی جنت میں داخل ہو جاؤ، یہاں پر اب تم ہمیشہ ہمیشہ رہو گے، ہمیشہ پاکیزہ رہو گے، ہمیشہ تندرست رہو گے، کبھی بیمار نہیں ہوں گے، ہمیشہ جوان رہو گے، کبھی تم کو بڑھاپا نہیں آئے گا، اب تم یہاں پر ہمیشہ ہمیشہ رہو گے، یہاں سے اب تم کو کبھی نکالا نہیں جائے گا، نہ ہی تمہارا نکلنے کا یہاں سے ارادہ ہوگا۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں، سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر 185، فَمَا زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ، بس جو دوزخ سے بچا لیا گیا، جنت میں داخل کر دیا گیا، یقیناً وہ بہت بڑی کامیابی تک جا پہنچا۔ میرے ماں اور بہنوں، اللہ تعالیٰ نے جنت کو بہت بڑی کامیابی قرار دیا ہے۔ آخر جنت کیا ہے میری بہنوں؟ جنت کے معنی کیا ہوتے ہیں جسے اللہ تعالیٰ نے بہت بڑی کامیابی قرار دیا ہے؟ جنت کے معنی ہوتے ہیں باغ، یعنی ایسا باغ جہاں ہر قسم کے پھل پھول، سایہ دار درخت، پانی، شہد، دودھ کی نہریں، سونے چاندی کے محلات، قیمتی موتی، نیچے نگاہیں رکھنے والی خوبصورت خوبصورت حوریں، ہمیشہ ہمیشہ کی زندگی، الغرض میری بہنوں عیش و عشرت کی زندگی کا سارا سامان وہاں پر موجود ہوگا۔ لیکن یہ حسین مناظر والی نعمت ان لوگوں کو عطا کی جائیں گی جو اس دنیا میں کتاب و سنت کی تعلیمات پر عمل پیرا رہے، ہر حالت کا سامنا کرتے ہوئے رب پر توکل کر، ہر حالت میں اللہ تعالیٰ کے نمازی اور دیانتدار سچے بندے، مومن بندے، جن لوگوں کے لیے جنت ہے وہ دنیا میں خوشی غمی، تندرستی، مالداری، غریبی، عروج، زوال، ہر حالت میں اللہ تعالیٰ کے سچے نمازی بندے دنیا کے تمام آزمائشوں کا، دنیا کے تمام تکالیف کا سامنا کرتے ہوئے کبھی بھی اللہ تعالیٰ سے مایوس نہیں ہوئے، کبھی اللہ تعالیٰ سے بدگمان نہیں ہوئے، بلکہ ہمیشہ اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کرتے رہے، جن کا بدلہ انہیں دنیا میں نہیں۔ یقیناً یہ لوگ مستحق ہے کہ ان کے اعمال کا پورا پورا بدلہ دیا جائے، تو اللہ تعالیٰ جنت کی صورتوں میں ان کو بہترین جزا عطا فرمائیں گے، جہاں وہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے، کبھی ان کو وہاں سے نکالا نہیں جائے گا۔